बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौतुल आलिम मौतुल आलम। पीर तरीक़त पेशवाए आले सुन्नत हज़रत क़िबला पीर मोहम्मद अफ़ज़ल कादरी साहिब रहिमहुल्लाह ताला एक हसीन ज़िंदगी गुजार कर बाजुर्रत बाग़ैरत ज़िंदगी के लम्हात बसर करके आप हकीकी मंजिल की जानिब रवाना हो चुके हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़रत क़िबला पीर साहिब की सारी ज़िंदगी जो हमारी निगाहों के सामने जिसे हमने देखा है, हम इस बात की गवाही देते हैं कि हज़रत क़िबला पीर साहिब ने हमेशा जुर्रत के साथ, साबित कदमी के साथ और गैरत मिली, गैरत ईमानी का मुज़ाहरा करते हुए हर मुश्किल का सामना किया है। मामला तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत का हो, मामला ख़त्म नबुव्वत का हो, मामला अज़मत व शान व मकाम मुस्तफ़ा का हो, मामला तहारत अहले बैत का हो, मामला दिफ़ाए सहाबा का हो या मामला अज़मत औलिया का हो, हर मौक़ा पर जिस शख्स को सबसे पहले सीना ठोक कर मैदान में निकलते देखा गया है, उस हस्ती को हज़रत क़िबला पीर मोहम्मद अफ़ज़ल कादरी कहते हैं। मैं समझता हूँ कि बेशक आखिरी उनके जो ज़िंदगी के साल थे, इनमें उनकी उम्र, उनकी पीराना साली, उसकी वजह से उनकी जिस्मानी निकाहत वाज़े नज़र आ रही थी, लेकिन उनकी जुर्रत ईमानी, उनका वो जज्बा और उनकी उस गैरत में हमने कोई कमी और कोई लग़ज़श और लर्ज़श नहीं देखी है। 1993 में पहली मरतबा पीर साहब के साथ मुझे सफ़र का शर्फ़ मिला और उस वक्त हज़रत क़िबला पीर साहब जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान के नाज़िम आला थे और मेरे पीर व मुर्शिद हुज़ूर क़िबला पीर सैयद हसीनुद्दीन शाह साहिब आप जमात अहले सुन्नत पंजाब के अमीर थे और ये तंज़ीमी सफ़र था जिसमें नारोवाल, शक्करगढ़, मुज़ाफ़ात और फिर अलीपुर सईदा शरीफ हुज़ूर पीर सैयद जमात अली शाह सरकार के आस्थाने पर उनके मज़ार पर हाज़री हुई और वहाँ से फिर वापसी हुई। ये मेरी हज़रत साहब के साथ पहली मुलाकात थी और इस सफ़र के अंदर हज़रत क़िबला पीर साहब के जो दारुल उलूम मराड़ियाँ शरीफ में हम लोग पहुँचे थे, तो वहाँ पर हज़रत क़िबला पीर साहब उस वक्त असबाक पढ़ा रहे थे और उन्होंने गुजारिश की हुज़ूर क़िबला सैयदी से कि शाह जी आप थोड़ा सा आप चाय वगैरह पी लें, मैं जल्दी जल्दी दीगर क्लासों को असबाक पढ़ा लूँ ताकि इनका जो है सबक ज़ाया ना हो। और जिस वक्त हज़रत क़िबला पीर साहब असबाक पढ़ा रहे थे तो मैं भी शौक़ के साथ क्लास में बैठ गया और उस वक्त शर्मैत आमिल और उसके साथ साथ नूरुल ईज़ा और दीगर एक दो क्लासों को उन्होंने असबाक पढ़ाए। तो यूँ हज़रत क़िबला पीर साहब के वो असबाक मुझे भी सुनने का शर्फ़ मिला। बाद अज़ां कई तहरीकी मामलात में, कई सियासी हवाले से दीगर मामलात में हज़रत क़िबला पीर साहब के साथ ताल्लुक़ रहा और बिलख़ुसूस हज़रत मुजाहिद इस्लाम, गाज़ी इस्लाम, गाज़ी मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहिब की उस बाजुर्रत इक़दाम के बाद जो लोग गाज़ी साहब की हिमायत में सीना दबा कर, सीना ठोंक कर खड़े रहे, उनमें से एक शख्सियत हज़रत क़िबला पीर साहब की भी है। और मुझे वो दिन अभी तक याद हैं कि जब गाज़ी साहब को छोटी कोर्ट से सज़ाए मौत सुनाई गई, तो उस वक्त जो एहतजाज हमने रावलपिंडी में किया, पीर साहब उस एहतजाज में शामिल और शरीक थे और बाद अज़ां ये जो तहरीक रियाई मलक मुमताज़ हुसैन कादरी का सिलसिला शुरू हुआ, तो वहाँ से भी क़िबला पीर साहब कभी मैदान में पीछे नज़र नहीं आए। और बिलख़ुसूस जब सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था और उन दिनों जब रियासती तशद्दुद अपने उरूज पे था, तो जब हम लोग जेल में भी बारह गए, तो उस आखिरी मरतबा जब जनाब गाज़ी मुमताज़ हुसैन कादरी साहब को सुप्रीम कोर्ट से सज़ाए मौत सुनाई गई, तो उस वक्त हम लोग जब अडयाला जेल में गए तो हमारे साथ तकरीबन 100 के करीब अफराद वो थे कि जिनका ताल्लुक़ हज़रत क़िबला पीर मोहम्मद अफ़ज़ल कादरी साहब के साथ था। और मुझे आज भी याद है जब मेरी उनसे उस वक्त मुलाकात हुई तो आपने मुस्कुरा कर कहा कि मुंडियो डरते नहीं गए सो। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो उनका मुस्कुरा कर ये पूछना, हमने कहा नहीं हुज़ूर, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से हमें तो बहुत मज़ा आया कि हमारा वहाँ जाकर हमें पता चला
کہ کوئی لوگ چوری کے کیس میں آئے ہوئے تھے، کوئی لوگ قتل کے مقدمے میں، تو جب ہم سے پوچھا گیا تو ہمارا یہی جواب تھا کہ ہم ناموس رسالت کی حمایت کے جرم میں یہاں آئے ہوئے ہیں۔ حضرت قبلہ پیر صاحب اپنے موقف پر ڈٹ جانے والی شخصیت تھے، اور وہ ساری دنیا جانتی ہے کہ آپ نے اس معاملے میں کتنے نقصانات اٹھائے، کتنی صعوبتیں برداشت کیں، کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تحفظ ناموس رسالت کے لیے یہ ایک بے دھڑک اور مضبوط آواز تھی، اور حال ہی میں پاکستان کے چیف جسٹس صاحب کی طرف سے جب ایک متنازع فیصلہ دیا گیا تو وہاں بھی دنیا نے دیکھا کہ جس شخصیت نے ٹھونک بجا کر آواز کو بلند کیا اسے دنیا پیر محمد افضل قادری کہتی ہے، اور سپریم کورٹ میں خود جا کر انہوں نے پٹیشن دائر کی، اور ان کے وہ الفاظ ہمیں یاد ہیں کہ میں انشاءاللہ العزیز خود جو ہے نا وہ عدالت میں دلائل دینے آؤں گا، اگرچہ میری صحت ٹھیک نہیں، لیکن میں ختم نبوت کے اس موضوع پر خود آ کر دلائل دوں گا۔ تو یقیناً بالیقین جو لوگ اپنی زندگی رسول اللہ کی محبت، آل بیت اطہار کی مودت، صحابہ کرام کے ادب و تعظیم اور اولیاء کرام کی توقیر کے دفاع کے لیے گزارتے ہیں، یقین کیجئے ان کا آخری سفر بڑا یادگار، پرکیف اور بارونق ہوتا ہے۔ اور وہ دنیا نے دیکھا ہے کہ حضرت قبلہ پیر صاحب کے نماز جنازہ کی ادائیگی کا وہ روح پرور منظر، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے کی وہ شگفتگی اور چہرے پہ چھایا ہوا وہ تبسم، وہ یہ اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ اس شخص کی زندگی اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ گزری ہے، اور صحیح معنوں میں یہ اگلے سفر پہ جو روانہ ہو رہا ہے تو یہ خوشیاں خوشیاں جا رہا ہے۔ حضرت قبلہ پیر صاحب کی نماز جنازہ میں جہاں دیگر ہزاروں لوگوں نے شرکت کی ہے، وہیں پر جو سب سے زیادہ خوشائن بات ہے وہ یہ ہے کہ بڑے بڑے علماء، مشائخ، جس میں الحمدللہ ادارہ ذوالعلوم کا وفد بھی شامل اور شریک ہوا۔ میں رمضان ٹرانسمیشن کے سلسلہ میں کراچی آیا ہوا تھا، تو میں وہاں نماز جنازہ میں شریک نہ ہو سکا۔ حضرت قبلہ پیر صاحب کی نماز جنازہ کے اس روحانی منظر کو ساری دنیا نے دیکھا، اور یقیناً آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ حضرت قبلہ پیر صاحب کی نماز جنازہ میں ہزاروں عاشقان رسول نے شرکت کی، اور سینکڑوں بڑے بڑے علماء اور مشائخ کی وہاں شرکت ہوئی۔ اور جو سب سے زیادہ خوشی کی بات ہے وہ یہ تھی کہ جناب محترم صاحبزادہ سعد رضوی صاحب وہ بھی وہاں تشریف لے گئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی طرف سے بہت اچھا اقدام ہے کہ انہوں نے اپنے والد گرامی کے ان دوست، ان بزرگوار کو الوداع اچھے انداز سے کیا۔ صاحبزادہ سعد رضوی صاحب میں سمجھتا ہوں کہ تحسین کے لائق ہیں۔ میں گو کہ نماز جنازہ میں شریک نہیں ہو سکا، لیکن الحمدللہ العظیم ٹیلی ویژن پر اور دیگر جہاں بھی موقع ملا ان کے لیے دعا بھی کروائی۔ تاہم میں اس ویڈیو پیغام کے ذریعے سے حضرت قبلہ پیر صاحب کے جملہ اولاد، آپ کے اعزا اقارب، اور بالخصوص آپ کے تلامذہ، آپ کے مریدین، متعلقین، متوسلین، میں تمام کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں، اور دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت قبلہ پیر محمد افضل قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ کی بے حساب مغفرت فرمائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب فرمائے۔